Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. दुनिया के शायर कहने लगे जो कलाम रब को पढ़ने लगे नामुमकिन है ये कौल बशर इन्ना आतैना कल काफिर नामुमकिन है ये कौल बशर इन्ना आतैना कल काफिर महबूब खुदा सबसे बेहतर इन्ना आतैना कल काफिर तारीफ नबी क्या कहना कुरान है मदह नबी पढ़ना तारीफ नबी क्या कहना कुरान है मदह नबी पढ़ना आला है सबसे नबी सलीवर इन्ना आतैना कल काफिर आला है सबसे नबी सलीवर इन्ना आतैना कल काफिर उनसे नहीं कोई बढ़कर इन्ना आतैना कल काफिर रोते हुए चेहरे हंसाए भूखे हुए चेहरे हंसाए सीरत है नबी की सीरत है नबी की बाला तर इन्ना आतैना कल काफिर सीरत है नबी की बाला तर इन्ना आतैना कल काफिर महबूब खुदा सबसे बेहतर इन्ना आतैना कल काफिर इन्ना आतैना कल काफिर कुरान पाक की तिलावत हो रही थी मेरे जहन में ये बंद घूम रहा था ये शेर घूम रहा था नूर फितरत नूर हक नूर खुदा कुरान है नूर फितरत नूर हक नूर खुदा कुरान है दो आलम के
کا آسرا قرآن ہے زاہدوں کی زندگی کا آسرا قرآن ہے حید عالم کے لیے بج ہے وقا قرآن ہے نور فطرت نور حق نور خدا قرآن ہے چھوٹ پائے نہ یہ ہرگز اس قدامت سے خلد میں جانے خلد میں جانے کا سیدھا راستہ قرآن ہے خلد میں جانے کا سیدھا راستہ قرآن ہے نور فطرت نور حق نور خدا قرآن ہے جانے ہو کیوں ہو مریضوں در بدر کی خاک تم جانے ہو کیوں ہو مریضوں در بدر کی خاک تم درد دل کے واسطے درد دل کے واسطے کامل شفا قرآن ہے نور فطرت نور حق نور خدا قرآن ہے زاہدوں کی زندگی کا آسرا قرآن ہے آسرا قرآن ہے Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.